हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम अभी काफी मुश्किलात का शिकार दिखाई दे रही है। अपोजिशन जमातों में इख्तलाफात की खबरें गर्दिश कर रही हैं, तहरीक चलाने और लाए-अमल पर इख्तलाफात के देखने और सुनने को मिल रहे हैं। दूसरी जानिब पीडीएम ने 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर रावलपिंडी में जलसा करने का ऐलान भी किया था, मगर अब ये जलसा मुजफ्फराबाद में करने का ऐलान हो चुका है। मुजफ्फराबाद जलसे का फैसला वज़ीर-ए-आज़म आजाद कश्मीर और साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात में हुआ है। दूसरी जानिब पीडीएम के सरबरा मौलाना फजल रहमान ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबता किया है, जिसमें मुल्की सियासी सूरत हाल समेत हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर तबादला ख्याल भी हुआ। मौलाना फजल रहमान ने मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए वाज़ेह किया है कि पीडीएम हुकूमत का एस्टेब्लिशमेंट किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं कर रही। हमारे साथ अगर कोई बात करना चाहता है तो हमारे मुतालबात पूरे करके आए। उनका कहना था कि अदम एतमाद का ऑप्शन मौजूद है, लेकिन इस पर अमल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। पीपल्स पार्टी को कहा है कि वो इस फैसले पर बाकी जमातों को एतमाद में ले। मौलाना फजल रहमान ने यह भी बताया कि सेनेट इलेक्शन मुश्तरका तौर पर लड़ने की तजवीज है, जिस पर बातचीत हो रही है। दूसरी तरफ जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद ने मौलाना फजल रहमान को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पार्लियामेंट में अदम एतमाद की तहरीक आए या ना आए, नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजल रहमान पर अदम एतमाद कर दिया है। पीडीएम के फैसलों से बिलावल भुट्टो के बाद मरियम नवाज की भी वापसी मौलाना फजल रहमान के लिए एक पैगाम है। मरियम नवाज का सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला पीडीएम फैसलों की नफी है। हाफिज हुसैन अहमद का कहना था कि हुक्मरानों को असम्बली से निकालने वाले खुद धांधली ज़दा असम्बली में जाने के लिए बेताब हैं। इस्तीफे स्पीकर के मुंह पर मारने वाले अब खुद किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। मौलाना फजल रहमान की जेब में भी कुछ अपनों के इस्तीफे थे, मगर मरियम और बिलावल के हाथों उनकी जेब कट चुकी है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जमीयत उलमा इस्लाम के खिलाफ फ्रंट लाइन पर आकर खेल रही है। तहरीक इंसाफ ने जमीयत उलमा इस्लाम के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस दायर कर दिया है। पार्लिमानी सेक्रेटरी फारूक हबीब ने इलेक्शन कमीशन में दरखास्त दायर की है। जेयूआई के साबिक रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद के टीवी इंटरव्यू का ट्रांसक्रिप्ट इसमें शामिल किया गया है, जिसमें हाफिज हुसैन अहमद ने फजल रहमान के लीबिया और इराक से फंडिंग लेने का इतराफ किया। इसी हवाले से मियां फारूक हबीब का यह कहना था कि मौलाना फजल रहमान को भागने नहीं देंगे, इन्हें जवाब देना पड़ेगा। ये वो शख्स है जो फॉरेन फंडिंग का इल्जाम पीटीआई के ऊपर लगा रहा था, लेकिन इनकी अपनी पार्टी के लोगों ने फजल रहमान की फॉरेन फंडिंग का जो है वो भांडा फोड़ दिया है। हाफिज हुसैन अहमद साहब इंकशाफ कर रहे हैं कि फजल रहमान को 2 बैरूने मुल्क से जो है वो फंडिंग होती रही। फजल रहमान, अगर आपके हाथ साफ हैं तो आकर अपनी रसीदें यहाँ पर जमा करवाएं। पाकिस्तान के खिलाफ काम करने के लिए किस एजेंडे के तहत पैसे लिए थे? लेकिन सवाल यह है कि आखिर अब आगे होने क्या जा रहा है? क्या अपोजिशन के कप्तान मौलाना फजल रहमान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को गिराते गिराते खुद तो नहीं गिर जाएंगे? क्या वाकई मौलाना फजल रहमान लीबिया और इराक से फंडिंग लेते रहे? इस फंडिंग के मकासद थे क्या? जेयूआईफे को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा? इसी पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात के लिए। साथ मौजूद है मियां फारूक हबीब साहब पीटीआई से और हाफिज हुसैन अहमद साहब रहनुमा जेयूआई। सबसे पहले मैं मियां साहब की तरफ जाऊंगी, मेरा फारूक हबीब की तरफ एक सवाल मैं उनसे कर लूं, फिर हाफिज साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। फारूक हबीब साहब, मुझे ये बताइएगा कि आपने इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग की दरखास्त जो दायर की है, यकीनन अगर कुछ गलत हुआ है तो कानून के मुताबिक उसके हवाले से कार्रवाई होनी चाहिए, मगर आपकी जमात को ये ख्याल अब क्यों आया है? क्योंकि अभी आप लोगों के खिलाफ भी फॉरेन फंडिंग का केस है, तो ये तो फिर वही वाली बात होगी जो ऐसे इकबाल साहब ने कही थी कि क्रॉस पर्चे कराए जा रहे हैं। देखें, बात यह है कि मैंने तो आपको पहले कहा कि तो इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार है, परव्यू है कि पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 की जो शिक नंबर 6(3) है वो बड़ा वाज़ेह इस हवाले से फॉरेन फंडिंग के हवाले से इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक नंबर 204 है, वो बड़ी वाज़ेह इस हवाले से। पहले इलेक्शन कमीशन 19 जमातों को 24 फरवरी को नोटिस जारी कर चुकी है। अब जो मामला है ये मामला मेरी जानिब से नहीं है, ये मामला तो उनकी अपनी जमात के सीनियर रुकन हाफिज हुसैन अहमद साहब मुतअद्दिद टीवी चैनल्स के ऊपर बार बार आके इस चीज का इंकशाफ कर रहे हैं कि फजल रहमान साहब ने फॉरेन फंडिंग ली है लीबिया से, इराक से। तो उसके ऊपर मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार है, वो उसके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं। क्रॉस पर्चा तो वो चीज होती है ना,
کہ اگر کسی نے وہ کام نہ کیا اور وہ جا کے ایف آئی آر آپ درج ٹھیک ہے فاروق صاحب، اس کا جواب پھر حافظ حسین احمد صاحب سے لے لیتے ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ ہی کے ٹی وی انٹرویو کو حافظ صاحب بنیاد بنا کر پی ٹی آئی جو ہے وہ جا چکی ہے الیکشن کمیشن میں. کیا واقعی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ فنڈنگ لیتے رہے ہیں لیبیا اور عراق سے؟ کوئی ثبوت ٹھوس موجود ہیں آپ کے پاس اس کے حوالے سے، اور کانٹیکسٹ کیا ہے ان الزامات کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ. دیکھیے محترمہ، گزارش یہ ہے کہ صرف میری وجہ سے الیکشن کمیشن پہ یہ ذمہ داری عائد نہیں ہوئی ہے کہ وہ کسی بھی جماعت خصوصاً جمعیت علماء اسلام پہ یعنی JUI پہ کو نوٹس بھیجے. طرف اور حبیب بھائی نے کہا تھا کہ اس سے پہلے بھی تمام جماعتوں کو بھیجی گئی ہیں. خود ہمارے جو تحریک انصاف کے فارن فنڈنگ کا معاملہ ہے تقریباً 7 سال سے زیر التوا ہے. اور آپ کو یہ بھی علم ہوگا کہ الیکشن کمیشن کے رولز کے تحت ہر سال ہر جماعت نے جو الیکشن لڑتی ہے یا رجسٹرڈ ہے اس کو اپنے تمام تر اخراجات، گوشوارے، اثاثے، ذرائع آمدنی وہ باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن میں درج کرانے ہوتے ہیں. تو سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ تمام باتیں ان کی اپنی ذمہ داری بھی تھی. اور میں اس بات کا ابھی بھی یہ بات کہتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام ایف کو باقاعدہ طور پر مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے بھائی ہیں، ان کا دورے ہوتے تھے، فنڈنگ ہوئی ہے. اور اس وقت بھی پشاور میں جو پارٹی کے سیکریٹریٹ جس کو کہتے ہیں، اور ایک مسجد بھی ہے اور اس کے ساتھ سیکریٹریٹ ہے، اس کے پیچھے مولانا کا اپنا گھر بھی بنایا ہے. اس کی پیشانی پر خود لکھا گیا ہے کہ لیبیا کے، اگرچہ اس میں وہ لکھا گیا کسی این جی اوز کی بات کرتے ہیں، لیکن کوئی این جی اوز اس قسم کا پاکستان میں نہیں ہے بلکہ براہ راست لیبیا سے آئی تھی. اور اس وقت پنجاب کے نائب صدر تھے سردار آفتاب مغل، جو اس دنیا میں نہیں رہے، اس کے توسط سے آئے تھے. اور اس وقت کیورا میں بعض دوستوں نے اس باقاعدہ طور پر وہ تمام دستاویزات بھی پیش کیے تھے، اور اب بھی بعض افراد کے ساتھ شاید وہ دستاویزات بھی موجود ہے. اور یہ سب ہماری پارٹی نے سب کو پتہ ہے کہ وہ وہاں سے فنڈنگ ہوتی رہی ہے. اب جو سعودی عرب کی یا دیگر بات کرتے ہیں، ظاہر ہے یہ تو خبریں ہیں، لیکن مجھے جو معلومات تھی جن 2 ممالک کے متعلق میں نے وہ بات کی ہے. اب ظاہر ہے کہ اگر اچھا حافظ صاحب، قطع کلامی کے لیے معذرت، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ آپ کے سورسز سے آپ کو انفارمیشن ملی یا پھر مولانا صاحب سے جب بات چیت ہوتی رہی تو وہ خود اس کا ذکر کرتے رہے ہیں اس فنڈنگ کے حوالے سے؟ کیونکہ آپ بہت شور ہیں، یقیناً کچھ ثبوت بھی موجود ہوں گے اور اب ہو سکتا ہے کہ مانگے بھی جائیں. دیکھیے، جامعہ مدنیہ لاہور میں کریم پارک میں جمعیت علماء اسلام کی مجلس شورا کے اجلاس میں مولانا محمد خان شیرانی صاحب، دیگر چند دوست تھے، اور وہ تمام نے باقاعدہ طور پر مولانا سے، جب وہ امیر بھی صدر بھی نہیں تھے، جنرل سیکرٹری تھے پارٹی کے، ان سے پوچھا گیا اور باقاعدہ ان کو کہا گیا کہ یہ چیزیں آپ نے وصول کی تھی اور اب تک سیکرٹریٹ کا کوئی چیز نہیں بنا، اس کا حساب دے دے. مولانا وہ حساب نہیں دے سکے، بلکہ مولانا رو پڑے اور پھر 3 گھنٹے تک یہی جھگڑا ہوتا رہا. اور اس وقت کے جو بڑے تھے مولانا عبدالکریم بیر شریف والے جو اس دنیا میں نہیں ہے، مولانا حامد میاں صاحب، مولانا عبدالواحد صاحب جو میرے بہنوئی تھے اور یہاں کے امیر تھے بلوچستان کے، انہوں نے منت سماجت کر کے اس معاملے کو دبایا. ہم تمام باتیں اپنے پارٹی کے اداروں میں کرتے رہے، لیکن اب جب مولانا فضل الرحمان کو نے ہمارے حوالے سے، خصوصاً میرے حوالے سے، جب نواز شریف نے لندن سے ایک بیانیہ جاری کیا اور تقریر کی اور کوئٹہ کے جلسے میں کہ جناب جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو فوج جو ہے ہٹا لے، یہ میڈیا نے مجھ سے پوچھا کہ کیا یہ آپ کا بیانیہ ہے؟ میں نے کہا نہیں، یہ میاں نواز شریف صاحب کی ذاتی رائے ہے. مولانا نے اس پہ ہمارے 4 دوستوں کو خارج کرنے کی بات کی غیر دستوری طور پر، اور پھر الزام لگایا کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ سے یہ لوگ پیسے لے کر ہمارے خلاف کھڑے ہو گئے. اچھا حافظ صاحب، مختصر طور پر ٹائم، بہت معذرت، ختم ہو رہا ہے، ٹائم ختم ہو رہا ہے. کیا بات سنیں گے آپ؟ جی. میں نے کہا کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب ہم پہ جھوٹا الزام لگا سکتے ہیں تو پھر ہم سچ بات بھی کہیں کہ آپ نے بھی تو پڑھ لیا تھا.
मैं ठीक ये है। नहीं कह रहा हूँ किसने फंड लेकर खाया है नहीं खाया, लेकिन ये हम हर फोरम पे साबित करने के लिए तैयार है। और अभी सही है। भी आप चले जाए पिशावर रोड पर, रिंग रोड पर जो सेक्रेटरीट बना हुआ है, उसके पेशानी पे हाँ। बाकायदा तौर पर तख्ती लगी हुई है जी। मार्बल की, और उसमें ये लिखा हुआ है कि लिबियन फंड से ये कायम किया गया है। ठीक है, मैं बिल्कुल अगला सवाल यही करना चाहती थी हाफिज साहब आपसे कि इलेक्शन कमीशन अगर आपको बुलाए तो आपने खुद ही कह दिया कि हर फोरम पर आप जाकर इस पर बात करने के लिए तैयार हैं, और अगर झूठे इल्जाम लगाए जा सकते हैं तो आप सच्ची बात क्यों नहीं बता सकते। बहुत शुक्रिया हाफिज हुसैन अहमद साहब, रहनुमा JUI, और मियां फरूख हबीब साहब PTI से हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे, साथ रहिए।